देखो मुहतमिम बनने के 8 बड़े बड़े फवाइद हैं। मुहतमिम बनने के कितने फायदे? 8। पहला फायदा ये है कि मुहतमिम को किसी जगह तदरीस के लिए गुलामी नहीं करनी पड़ेगी। यानी जिस तरह मदारिस में या स्कूलों में उस्ताद जाते हैं कि मुझे पढ़ाने के लिए जगह चाहिए, मुझे फला किताब चाहिए, उसके लिए बहुत ज़्यादा मिन्नतें करते हैं, कोशिश करते हैं कि मुझे फला किताब मिल जाए, बड़ी किताब मिल जाए या छोटी किताब मिल जाए। करते हैं या नहीं करते? मुहतमिम को ये तदरीस से गुलामी नहीं करनी पड़ती है। मुहतमिम को अपना इदारा होते है, कोई भी किताब पढ़ाए उसकी मर्जी है, चाहे उसको बुखारी शरीफ पढ़ानी नहीं आती लेकिन वो पढ़ा लेंगे। मुहतमिम सबको मिशकात शरीफ पढ़ानी नहीं आएगी, तर्जमा उसको नहीं आएगा, उर्दू शरह से देकर मुहतमिम साहब पढ़ाएंगे, कोई मसला नहीं है। लेकिन मालिकाना तदरीसी जो है ना उसके पास इस्तीदाद सलाहियत होती है, क्योंकि मदरसा उसका अपना होते हैं, यही सलाहियत होती है उसके पास कि क्या होता है, उनका मदरसा अपना होता है, अपनी मर्जी से कोई भी किताब उठा के पढ़ाना शुरू कर दे, किसी की गुलामी करने की जरूरत नहीं पड़ती, चाहे उसको सर्फ न आता है या नहीं आता है, चाहे उसको कुरान करीम का तर्जमा, हदीस मुबारक का तर्जमा आता है या नहीं आता है। बस कोई भी किताब ले ले, बुखारी शरीफ ले ले, शेखुल हदीस बन जाए, मिशकात शरीफ ले ले, मिशकात शरीफ पढ़ाने वाला बन जाए। समझ गए? तो पहले क्या फायदा मुहतमिम का कि तदरीस गुलामी की उसकी जरूरत नहीं पड़ती है, कोई भी किताब ले ले उसकी मर्जी है। इसी वजह से उलमाए कराम को चाहिए कि वो इस आसरे में नहीं रहे कि मैं बुखारी शरीफ उस वक्त पढ़ाऊंगा जब मुझे किसी मदरसे में बुखारी शरीफ मिलेगी तो मैं बुखारी शरीफ पढ़ाऊंगा, ये तो अमूमन मुहतमिमीन को मिलती है। तो उलमाए कराम को चाहिए कि वो यूट्यूब चैनल बना ले, घरों में जाके बुखारी शरीफ घर में पढ़ाना शुरू कर दे घर वालों को, मुहतमिम के मदरसों के आसरे पे ना रहे बल्कि बुखारी शरीफ भी पढ़ाए, तिरमिजी शरीफ भी पढ़ाए, उलमाए कराम कुरान करीम का तर्जुमा तफसीर भी पढ़ाए, यूट्यूब चैनल बनाए, या घरों में घर वालों को जो है ना दर्ज देना शुरू करे। मुहतमिमीन मदरसों के आसरे में बिल्कुल भी ना रहे, क्योंकि ये किनका काम है? मुहतमिमीन का काम है कि अपनी मर्जी से कोई भी किताब उठा के पढ़ाना शुरू कर दे। तो मुहतमिम के एक फायदे क्या है? तदरीस से गुलामी नहीं करते। मुहतमिम बनने का दूसरा फायदा ये है कि उसकी लोगों में इज्जत बढ़ जाती है, लोगों के सलाम दुआ उनसे ज्यादा होती है ना, लोगों में इज्जत बढ़ जाती है, तो उसके पास हदाया भी ज्यादा आते, लोग हदिया भी देते हैं, माल भी आना शुरू हो जाता है, होता है नहीं होता है, और खाना पीना भी आना शुरू हो जाता है, बिरयानी की देगी भी आ रही होती है, मुहतमिम साहब और मुहतमिम साहब के घर वालों की वाह हो जाती है। तो मुहतमिम बनने का दूसरा क्या फायदा है? इज्जत भी बढ़ जाती है और लिफाफे भी आते, हदाया भी आते, खाने पीने बिरयानी कौरमे भी आते। मुहतमिम बनने का तीसरा फायदा ये कि मुहतमिम को तनख्वाह का इंतजार नहीं करना पड़ता है कि मुझे फला तारीख को तनख्वाह मिलेगी, फिर उसके बाद मैं अपने घर की जरूरियात पूरी करूंगा, घर का किराया दूंगा और दीगर जरूरियात पूरी करूंगा, बीवी बच्चों की जरूरियात पूरी करूंगा। तनख्वाह की उसकी कोई टेंशन नहीं है, कोई जो है ना इंतजार नहीं करने पड़ते, जब चाहे खजाने से निकाले, जब चाहे खजाने से निकाले और जैसे चाहे खर्च करे, कोई पूछने वाला नहीं है। तो तनख्वाह के इंतजार मुहतमिम को नहीं करने पड़ते, जबकि और मदरसे के उस्तादों को तनख्वाह के इंतजार करना पड़ता है। मुकर्रर वक्त पे जाते मुहतमिम के सामने और मुहतमिम के सामने फिर इस तरह बैठते, यूं बैठते, फिर उस्ताद उनके सामने और फिर उसे कहते हैं हजरत वो तारीख पूरी हो गई ना, तनख्वाह दे दीजिएगा। फिर मुहतमिम उसको कहते कि आज बैंक क्या है, बंद है, जाओ कल आ जाओ। फिर बेचारा कल जाता है, फिर मुहतमिम कहते यार मैं कहीं काम से जा रहा हूँ, कल आ जाओ। तो वो बेचारा तनख्वाह के इंतजार भी करता है और तनख्वाह के इंतजार के बाद फिर वक्त पूरा होने के बाद भी क्या है, बहुत मिन्नतों से बहुत मुश्किल से अपनी तनख्वाह लेते हैं, जबकि मुहतमिम को इस चीज की बिल्कुल भी फिक्र नहीं है, टेंशन नहीं है, जरूरत नहीं है। मुहतमिम बनने का तीसरा फायदा यह है कि मुहतमिम को बात करने का ढंग आ जाता है, बात करने का तरीका भी आ जाता है उनको, क्योंकि मुहतमिम के पास उस्ताद भी आते हैं, उलमाए कराम भी मिलते हैं, तलबा भी मिलते हैं, बच्चों के वालिदैन भी मिलते हैं, आवाम भी मिलते हैं, मालदार लोग भी मिलते हैं, गरीब लोग भी मिलते हैं, कारोबारी लोग भी मिलते हैं, तमाम किस्म के लोग उनके साथ मिलते हैं, बड़े बड़े उलमाए कराम शयूख को उनके पास आते हैं। तो मुहतमिम को बात करने का ढंग और तरीका आ जाता है। खुलासा है कि मुहतमिम को टोपी पहनाने का तरीका आ जाता है, मुहतमिम को दूसरों को टोपी पहनाने का तरीका भी मुहतमिम को बहुत अच्छे तरीके से आ जाता है। ये भी फायदे। पांचवा फायदा मुहतमिम बनने का यह है कि मुहतमिम को छुट्टी लेने की जरूरत नहीं होती है, किसी उस्ताद से या किसी से छुट्टी लेने की इजाजत लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। जबकि मदरसे के उस्ताद होते हैं तो वो 1-2 घंटे के लिए भी मदरसे से बाहर नहीं जा सकते। अगर वो चाहते हैं कि हजरत मुझे छुट्टी चाहिए, घर पे फला मजबूरी है या फला जगह मेहमान आए हुए जरूरी काम है, तो वो कहते हैं नहीं भाई आप नहीं जा सकते हो, आप जाएंगे तो अपनी जगह किसी को छोड़ के जाएंगे, किसी को रख कर जाएंगे, वैसे आप नहीं जा सकते हो, उसको छुट्टी नहीं देते हैं। मजबूरी है तो क्या हुआ, मजबूरी तो आती रहती है।
تو محتمم کو چھٹی لینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، جبکہ استاد چھٹی کے بغیر 1-2 گھنٹے کے لیے باہر نہیں جا سکتے۔ دیکھو محتمم کا یہ بھی فائدہ ہے۔ محتمم بننے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے جو کہ بڑا فائدہ ہے، وہ یہ ہے کہ محتمم کو اپنے بچوں کے لیے، اپنے اولاد کے لیے اس کے مرنے کے بعد اس کی معاش کی، اس کے روزگار کی فکر بالکل بھی نہیں ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ محتمم جیسے مرے گا تو اس کا بیٹا کیا بنے گا؟ محتمم بنے گا۔ محتمم کی پراپرٹی پر اس کا بیٹا فوراً کیا کر لیتا ہے؟ قبضہ کر لیتے ہیں، فوراً اس کا مالک بن جاتا ہے۔ تو محتمم کو مرنے کے بعد اپنے بیٹوں کی، اپنے گھر والوں کی، روزگار کی، کھانے پینے کی اور رہنے کی بالکل بھی ٹینشن فکر نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ان کے بیٹے ان کے پراپرٹی پر فوراً کیا ہو جاتے ہیں؟ مالک بن جاتے ہیں، وہ مزے کرتے رہتے ہیں۔ صحیح ہے؟ بنی بنائی پراپرٹی، بنی بنائی مدرسہ، بنا بنائی مسجد، بنا بنایا گھر، بنا بنایا بزنس، بنا بنایا تجارت، بنا بنایا کارخانہ اس کو مل جاتے ہیں، وہ مزے کرتے رہتے ہیں۔ 7واں فائدہ محتمم بننے کا یہ ہے کہ محتمم کو دنیا میں لوگ کیا کہتے ہیں؟ حضرت۔ کیا کہتے ہیں؟ حضرت۔ اور مرنے کے بعد کیا کہتے ہیں؟ رحمت اللہ۔ کیا کہتے ہیں؟ تو محتمم کو 2 ٹائٹل بھی مل جاتے ہیں زندگی میں، حضرت کا اور مرنے کے بعد رحمت اللہ کا۔ یہ بھی اچھے ٹائٹل ہے، یہ بھی محتمم بننے کا فائدہ ہے۔ محتمم بننے کا 8واں فائدہ یہ ہے کہ محتمم کو دنیا میں کسی کو حساب دینا نہیں پڑتا ہے۔ کتنا مدرسے سے لیا، کتنا خرچ کیا، کہاں خرچ کیا، کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ اپنا خزانہ ہے، جب چاہے خرچ کرو، جب چاہے سیر تفریح کرو پوری پاکستان کی یا باہر ملکوں کی، جب چاہے عمرے کرے، جب چاہے حج کرے، جب چاہے پورے رشتہ داروں کے لیے خوب بہترین قسم کی دعوتیں کرے، نام بنائے، عزت کمائے، شہرت کمائے۔ محتمم کو کسی کو بھی کسی طرح حساب دینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، جبکہ مدرسے کے استاد کیا ہوں گے؟ بیچارے بے روزگار ہوں گے، بہت زیادہ پریشان ہوں گے، مجبور ہوں گے، لیکن محتمم پوری دنیا کے چکر کارے ہوں گے، کیونکہ ان کو حساب ہی نہیں دینا پڑتا ہے۔ تو محتمم کو دنیا میں کسی بھی طرح کسی کو حساب دینا نہیں پڑتا ہے۔ ہاں، محتمم کو پھر آخرت میں ایک ساتھ پورا کا پورا حساب دینا پڑتا ہے۔ یہ ایک نقصان ہے۔ یہ کیا ہے؟ اور یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ محتمم کے 8 فوائد سمجھ میں آئے، اور ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ کیا ہے؟ کہ آخرت میں جو ہمیشہ کی زندگی ہے، کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، ایک دن 50,000 سال کے برابر، اتنی لمبی دین، اس دن جو ہے نا محتمم کو سارا حساب دینا پڑے گا۔ دنیا میں کوئی حساب نہیں ہے۔ مر گیا تو بیٹے بالکل کیا ہے؟ جاہل ہے، صلاحیت بالکل نہیں ہے، صرف نو قرآن حدیث نہیں آتے، نام کے عالم ہے، بس وہ محتمم نائی محتمم بن جاتے، اور وہ اپنا بھی بیڑا غر کرتے، کھاتے پیتے ہیں آخرت کے حساب سے، اور بچوں کا استادوں کا بھی بیڑا غر کرتے۔ تو پھر ان کو دنیا میں تو کیا ہے؟ مزے ہے، لیکن آخرت میں کیا ہے؟ بہت خطرناک حساب کتاب ہوگا۔ تو آخرت کے لیے بہت زیادہ نقصان ہے ان کا۔ دنیا میں کیا ہے؟ 8 فوائد ہے، اور آخرت میں بہت بڑا نقصان ہے، بہت بڑا نقصان ہے۔ سمجھ گئے؟ یہ جو 8 فوائد ہے محتممین کے، ان میں وہ محتممین شامل نہیں ہے جو صحیح محتممین ہے۔ صحیح محتممین بھی ہے جو ان 8 فوائد سے محروم ہے، جو ان 8 فوائد سے محروم ہے۔ صحیح محتممین وہ بھی ہے دنیا میں، لیکن وہ بہت کم ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے؟ وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ شکر گزار، نیک لوگ، امانتدار لوگ بہت تھوڑے ہوتے ہیں۔ تو جو ایسے محتممین ہیں جو ان 8 فوائد سے محروم ہے، جو اچھا علماء کرام ہے، اچھے محتممین ہیں، وہ بھی ہے دنیا میں، لیکن وہ بہت کم ہے۔ وہ حضرات ان 8 فوائد میں شامل نہیں ہے، صرف برے محتممین ان 8 فوائد میں شامل ہے، اور وہ 8 فوائد حاصل کرتے رہتے دنیا میں۔